अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इब्तदाई सहर के साथ मैं हूँ कासिम अब्बास अब्बासी। कुरान सीरीज पर हमारी वीडियोस चल रही थी, 30 दिन 30 पारे। आज पारा नंबर 5 है और इसमें चंद चीजें जो आपके सामने मैं खुलासा कर दूं और उसके बाद फिर हम वीडियो की तरफ चलेंगे कि आज कौन कौन सी चीजें बयान होगी। सबसे पहले यह है कि यतीम का माल ना खाओ। यतीमों का माल किस तरह का होगा, किस तरह का आपने उनकी परवरिश करनी है, ये सारी चीजें हम आपके सामने बयान करेंगे। फिर उसके बाद जमाना जाहिलियत के अंदर जो लोग 10-10, 15-15 शादियां करते थे और औरतें उनके निकाह के अंदर होती थी, फिर अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कुरान हकीम में क्या हुक्म इनके मुतालिक फरमाया। फिर इसके बाद महर क्या है, महर की हकीकत क्या है, महर औरत कब लेगी और कब वो लुटा सकती है, ये सारी चीजें। और इसके साथ साथ यतीम जिस वक्त बालग हो जाए उसके माल का क्या हुक्म है। फिर इसके साथ वरासत की तकसीम का मामला है। और फिर मैयत के ऊपर अगर कर्ज है तो फिर उसकी वरासत किस तरह तकसीम होगी। और इसके साथ एक औरत है, अगर उस पर तोहमत लगती है तो कितने गवाह कम से कम चाहिए। फिर इसके साथ साथ निकाह के मुताल्लिक कि वली क्या है और वली की अहमियत क्या है, क्या वली के बगैर निकाह हो सकता है या नहीं हो सकता। फिर इसी तरीके से कि आपस के जो माल हैं और जो आपके मामलात हैं उसमें एक दूसरे का आप माल ना खाएं। फिर इसके साथ साथ माँ बाप के साथ उसने सलूक है। शराबी आदमी, जानी आदमी और वो आदमी जो जुम्बी है वो नमाज के करीब ना जाए। और फिर इसी तरीके से लोग ईमान का दावा तो करते हैं लेकिन मामलात वो अपने तागूत से हल करवाते हैं, तागूती और शैतानी तरीके से हल करवाते हैं। फिर इसके साथ सलाम का जवाब आप किस तरह देंगे। और आखिर में अगर किसी आदमी ने कत्ल किया है तो कत्ल की क्या सजा है और एक कत्ल के बदले उसको क्या क्या चीजें देनी है, दियत क्या है और किसास क्या है, ये सारी चीजें हम आपके सामने इस वीडियोस के अंदर रखते हैं और आप हमारे साथ आखिर तक जुड़े रहिए। कुरान हकीम यहाँ पर जो यतीमों के माल का जिक्र करता है वो ये करता है कि अगर कोई आदमी जिसका वालिद जो है वो दुनिया से रुखसत हो गया हो और उस बच्चे की उम्र अभी बलूगत को ना पहुंची हो तो ऐसे आदमी को यतीम कहते हैं। तो उसके माल के मुतालिक ये कहा है कि वो जिसकी कस्टडी के अंदर होगा, चाहे वो चाचे की कस्टडी के अंदर है या ताए की कस्टडी के अंदर है, वो दादे की कस्टडी किसी के भी कस्टडी के अंदर है, तो वो उसकी देख रेख तब तक करेगा जब तक वो बालिग नहीं हो जाता। अगर उसका कोई माल है तो वो माल आप नहीं खा सकते, आपने उसको वो पूरा का पूरा माल किस तरह देना है, वापस करना है, ये कुरान हकीम का हुक्म है। फिर यहां पर कुरान हकीम ने यह भी कहा है कि अगर तुम खुद गरीब हो, किसी गरीब आदमी के यहाँ परवरिश का सिलसिला आ जाता है उस यतीम का, तो वो आदमी जरूरत के तहत उसका माल इस्तेमाल कर सकता है। फिर इसके साथ जो दूसरी चीज कुरान हकीम ने बयान की है वो है जमाना जाहिलियत। जमाना जाहिलियत में ये होता था कि जो बच्चियां यतीम हो जाती थी, अब उनके पास माल होता था और जिस वक्त वो जवान होती थी तो वो खुद लोग उनको क्या कर लेते थे, अपने निकाह के अंदर रख लेते थे। अब जिस वक्त वो निकाह के अंदर रखते थे तो क्योंकि उनकी जो नजर होती थी वो उनके माल पर होती थी, अब जिस वक्त वो उनका माल पूरा का पूरा उनके कब्जे के अंदर आ जाता था तब वो उस बच्ची के साथ जुल्म ज्यादती शुरू कर देते थे। तो लिहाजा इस तमाम चीज को कुरान हकीम ने बयान किया है। उसने कहा नहीं, अगर तुमने निकाह करना है तो मसना वसुलासा वरुबा, तो तुम दो दो से तीन तीन से तीन तीन से और चार चार से करो। उन बच्चियों की कम से कम जिंदगी को अजीरन न करो और ये ना हो कि तुम उन पर ज्यादती करने वाले बन जाओ। और फिर इसी तरीके से जमाना जाहिलियत के अंदर लोग बहुत ज्यादा अपनी बीवियों को रखते थे और किसी एक का भी हक अदा नहीं करते थे। तो इन तमाम चीजों को मद्देनजर रखते हुए अल्लाह ने कुरान हकीम में इरशाद फरमाया कि अब तुम चार से ज्यादा निकाह नहीं कर सकते। और फिर इसके साथ जो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने दूसरा हुक्म इस निकाह के साथ किया है कि अगर तुम्हें खौफ हो कि इन चार के दरमियान भी तुम इंसाफ कायम नहीं कर सकोगे तो फिर तुम्हें एक ही निकाह करना चाहिए। तो चार निकाहों को तो प्रमोट किया जाता है लेकिन साथ साथ ये भी बताएं कि अगर आप इंसाफ नहीं कर सकते तो आपके लिए एक निकाह काफी है। फिर इसके साथ वरासत की तकसीम। देखिए, सबसे बड़ा मसला हमें यहां पर आता है कि हम वरासत की तकसीम के अंदर डंडी मारते हैं। बच्चों को तो उनका हक मिल जाता है, बेटों को तो उनका हक मिल जाता है, लेकिन बच्चियों को उनका हक नहीं मिलता। हालांकि जो बच्चा, जिस भी वालिद का बच्चा है, जितनी जायदाद का हकदार वो है उसके साथ साथ वो बच्ची भी है। ठीक है, कुरान हकीम ने कहा है कि मर्दों को दो हिस्से और औरतों को एक हिस्सा, लेकिन वो एक हिस्से की तो वरासत में हकदार है, उसको एक हिस्सा क्यों नहीं दिया जाता। जब आप एक हिस्से से उसे महरूम करेंगे इसका ये मतलब है आप अल्लाह के कुरान को पसे पुश डालेंगे, आप अल्लाह के फरमान को छोड़ेंगे।
تو جو بندہ اللہ کے فرمان کو چھوڑتا ہے وَمَن لَّمْ يَحْكُم بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ، اور جو فیصلہ نہیں کرتا ہے اس کے متعلق جو اللہ نے نازل کیا ہے فَأُولَٰئِكَ هُمُ الْكَافِرُونَ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الظَّالِمُونَ، تو وہ کافر ہے، وہ ظالم ہے۔ یہ ساری چیزیں قرآن حکیم نے بیان کی ہوئی۔ پھر اس کے ساتھ جو دوسری چیز ہے جسے ہم نظر انداز کرتے ہیں کہ ایک آدمی اگر فوت ہو جائے، فوت ہو گیا، اب اس کا پیچھے مال ہے، اس مال سے سب سے پہلے دو کام کیے جائیں گے۔ وہ دو کام کون سے ہیں؟ سب سے پہلے اس کے کفن دفن قبر کاٹ کا انتظام کیا جائے گا۔ یہ اس کے مال کا پہلا حصہ ہے کہ آپ، یہ حق ہے اس کے مال کا کہ سب سے پہلے اس کی قبر کاٹ کی جائے، اس کے کفن دفن کا انتظام کیا جائے، پھر اس کے بعد اس کا قرض دیکھا جائے۔ اگر اس کا قرض ہے تو سب سے پہلے اس کی جو وراثت ہے اس میں سے قرض نکالا جائے گا، قرض کی ادائیگی کی جائے گی۔ اب مثال کے طور پر ایک آدمی ہے، اس کی دکان ہے، اب وہ فوت ہو گیا، اب فوت ہونے کے بعد اس کا ایک بچہ ہے، ہم کیا کرتے ہیں جی، اٹھایا اور دکان کا مالک اس بچے کو بنا دیا۔ شریعت یہ نہیں کہتی، شریعت یہ کہتی ہے یا تو وہ قرض ادا کر سکتا ہے تو پھر تو ٹھیک ہے، اگر قرض ادا نہیں کر سکتا تو سب سے پہلے اس دکان کو بیچا جائے، دکان کو بیچ کر وہ قرض اتارا جائے، قرض اتارنے کے بعد جو مال بچے گا اس کو پھر وراثت کے اندر تقسیم کیا جائے گا۔ تو ہم اس سے کیا ہوتے ہیں، قصور دور ہو جاتے ہیں۔ اب ہم کیا کرتے ہیں کہ کوئی آدمی فوت ہو جاتا ہے تو اس کا، اور جی اس کو فی سبیل اللہ معاف کر دیا جائے۔ کیوں فی سبیل اللہ معاف کیا جائے؟ جو لوگ معاف کرتے ہیں یہ اچھی بات ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ایک صحابی کے جنازے پر آئے، آج صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس کا جنازہ پڑھانا تھا۔ اس کا جنازہ پڑھانے سے پہلے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ کہا کیا اس کے اوپر قرض ہے؟ تو جواب ملا جی ہاں، جس کے اوپر قرض ہے۔ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میں اس کا جنازہ نہیں پڑھاؤں گا۔ اس کے بعد جس وقت چند ایک صحابہ نے کھڑے ہو کر یہ کہا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہم اس کا قرض اتاریں گے، تب جا کر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کا جنازہ پڑھایا۔ تو یہ بڑے اہم مسائل ہیں جس کی طرف شاید ہم غور نہیں کرتے۔ پھر اس کے ساتھ ساتھ جو اگلا معاملہ ہے وہ یہ ہے کہ ہم کسی عورت پر تہمت نہیں لگا سکتے۔ آج کل سوشل میڈیا کا دور ہے، سوشل میڈیا میں تصویریں بھی وائرل کی جاتی ہے، تحریریں بھی وائرل کی جاتی ہیں اور ویڈیوز بھی وائرل کی جاتی ہیں۔ کیا ان چیزوں کا اخلاقی بھی جواز بنتا ہے یا نہیں بنتا؟ تو میں کہوں گا بالکل نہیں بنتا۔ اگر کسی بھی شخص کی عزت کو ہم نیلام کر رہے ہیں، تار تار کر رہے ہیں، پاش پاش کر رہے ہیں، یقیناً ہم اس زمرے کے اندر آتے ہیں کہ اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ جس آدمی کی پردہ پوشی کرتا ہے وہ کسی دوسرے بھائی کی پردہ پوشی کرتا ہے، میں رب العالمین کل قیامت کے دن اس کے گناہوں کی پردہ پوشی کروں۔ اگر ہم ویڈیوز کو کیا کر رہے ہیں، شیئر کر رہے ہیں، کسی کے نجی معاملات کو اچھال کر سوشل میڈیا پر اور تحریروں اور ویڈیو اور تصویروں کے ذریعے اگر دوسروں تک پہنچا رہے ہیں، اس کا یہ مطلب ہے کہ کل محشر کے دن ہم پر کوئی پردہ پوشی نہیں کی جائے گی۔ تو لہٰذا اس سے اجتناب کیا جائے۔ اور یہاں پر بھی بدکار عورت بھی اگر ہے تو قرآن یہ کہتا ہے، اللہ کا فرمان یہ کہتا ہے کہ 4 آدمی جو عاقل اور بالغ ہیں، سمجھ بوجھ رکھنے والے ہیں، وہ آدمی اگر گواہی دیں گے تب جا کر اس پر حد لگے گی۔ اگر ایسا معاملہ نہیں ہے تب بھی اس کی پردہ پوشی کی جائے۔ پھر اس کے بعد نکاح کے متعلق بڑا اہم معاملہ میں آپ کے سامنے آج بیان کرنے لگا ہوں کہ نکاح، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث مبارکہ ہے کہ لا نکاح الا بولی، ولی کی اجازت کے بغیر نکاح نہیں ہے۔ دیکھیں، ایک بندہ وہ اپنی ایک بیٹی کو پالتا ہے، وہ کم از کم 18 سے 20 سال یا 25 سال تک وہ اس کی تمام اخراجات کو برداشت کرتا ہے، وہ اس کے رہنے سہنے کا، ہر چیز کا وہ پورا کا پورا حساب کر کے پھر اپنی اتنی مشقت، اپنی پوری جوانی کو کھپانے کے بعد جس وقت اس کی بچی بالغ ہو اور وہ اسی طریقے سے نکل کر چلی جائے تو پھر ظاہری بات ہے اس بندے کو دکھ تو ہے۔ تو لہٰذا اس حدیث کو پروموٹ کیا جائے کہ لا نکاح الا بولی، کہ ولی کی اجازت کے بغیر نکاح نہیں ہے، نہیں ہے، نہیں ہے۔ فقہ حنفی کے اندر جو اصول ہیں اس اصولوں کو بھی پڑھیں، وہ اصول جہاں آپ نکاح کر سکتے ہیں، ایک بالغ بچی اپنا نکاح کر سکتی ہے، وہ بھی اس طرح کے اصول نہیں ہے کہ ہر ایرا گہرا نتو خیرا اٹھا کر کسی بچی کو لے کر چلا جائے اور پھر اس کے ساتھ جا کر نکاح کر لے۔ تو لہٰذا ایسی چیزوں سے بھی ہم نے کیا کرنا ہے، باز رہنا۔ پھر یہاں پر قرآن حکیم نے، اللہ تعالیٰ نے ہمیں جھنجھوڑا ہے، وہ جھنجھوڑا مال کی وجہ سے ہے۔ لیکن جس وقت ہم کاروبار کرتے ہیں، کوئی لین دین کرتے ہیں، 2 بھائی آپس میں ملتے ہیں، 2 دوست آپس میں ملتے ہیں یا 2